तमीज़ की तारीफ और उसकी मिसालें बयान करने जा रहे हैं। फरमाते हैं वह हाल इसमें, हाल वो इसमें है कि नकेरा के दलालत कुनत बर हैअत फ़ाइल। नकेरा हाल वो इसमें नकेरा है जो दलालत करता है फ़ाइल की हैयत पर। इस पर फ़ाइल की हैयत पर, हालत पर। कौन? हाल। जैसे राकिबन दर जा ज़ैदुन राकिबन, जैसा कि जा ज़ैदुन राकिबन में राकिबन, ये राकिबन क्या है? हाल वाक़े है, फ़ाइल की हालत को बयान कर रहा है। फ़ाइल कौन है? ज़ैद है। उसकी हालत बयान कर रहा है कि ज़ैद जो आया है वो माशियन नहीं, पैदल नहीं, बल्कि सवार होकर आया। तो ये हालत ही बयान करना हुआ। तो ये ज़ैद जो है उसकी हैयत को बताया किसने? राकिबन ने। तो राकिबन क्या है? हाल है। और हाल वाला कौन है? ज़ैद है। उसी को ज़ुलहाल कहते हैं। ठीक। अब ऊपर से तारीफ फिर मिलाकर लाइए कि हाल वो इसमें नकेरा है जो दलालत करता है फ़ाइल की हैयत पर या पर हैयत मफ़ऊल, या मफ़ऊल की हैयत पर। फ़ाइल की हैयत पर या मफ़ऊल की हैयत पर। फ़ाइल की हैयत पर जो दलालत करेगा उसकी मिसाल गुजर चुकी। मफ़ऊल की हैयत पर जो दलालत करेगा उसकी मिसाल ये है जैसा कि मशदूदन दर दरबतो ज़ैदन मशदूदन, करेगा जैसा कि ज़रबतो ज़ैदन मशदूदन में लफ्ज़ मशदूदन है। ये मशदूदन ये मफ़ऊल की हैयत पर दलालत कर रहा है। समझ कि नहीं? अब मफ़ऊल कौन है? इस मिसाल में ज़रबतो ज़ैदन में ज़ैद क्या है? मफ़ऊल है। मैंने ज़ैद को मारा। किस तौर पर मारा? ज़ैद को आपने लेटाकर मारा। समझे कि नहीं? करवट करके मारा। किस तरह मारा? समझे? हाथ खोल करके, बगैर हाथ बांधे या बांध करके। तो आपने कहा मशदूदन। समझे कि नहीं? बांध कर। तो ये बांध कर, ये मशदूदन, ये किसकी कैफियत बयान किया जा रहा है? तो ये ज़ैद की कैफियत। और ज़ैद कौन है? ये मफ़ऊल है। ज़रब तो फ़ेल फ़ाइल और ज़ैदन क्या है? मफ़ऊल। उसी की हालत, उसी मफ़ऊल की हालत को आपने मशदूदन से बयान किया कि मैंने ज़ैद को बांध कर मारा। समझे कि नहीं? फिर ऊपर से मिलाइए कि हाल वो इसमें है जो दलालत करता है फ़ाइल की हैयत पर या मफ़ऊल की हैयत पर या पर हैयत हर दो, या दोनों की हैयत पर दलालत करे। सबसे पहली वाली मिसाल, तन्हा फ़ाइल की हालत को पर दलालत करने वाला कौन? राकिबन। दूसरी मिसाल में तन्हा मफ़ऊल की हैयत व हालत पर दलालत करने वाला कौन? मशदूदन। समझे कि नहीं? अब ये तीसरी मर्तबा जो कहा है या पर हैयत हर दो, या दोनों की हैयत पर। समझे कि नहीं? या हाल दोनों की हैयत, दोनों कौन? यानी फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों की हालत को बताए। जैसे आपने कहा कि राकिबैन दर लकीतो ज़ैदन राकिबैन, कह रहे हैं कि जैसा कि लकीतो ज़ैदन राकिबैन में राकिबैन। देखिए राकिबैन ये हाल है, दोनों की हालत बयान कर रहा है। कौन? फ़ाइल की भी मफ़ऊल। मैंने मुलाकात की ज़ैद से इस हाल में कि हम दोनों क्या थे? सवार थे। तो राकिबैन ने दोनों सवार होकर मिले। समझे कि नहीं? दोनों सवार होकर, यानी कहने वाला काइल मुतकल्लिम भी सवार था और ज़ैद भी जो मफ़ऊल है वो सवार था। तो राकिबैन ने फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों की हालत को बयान कर रहा है इस मिसाल में। तो अगर कोई पूछे तो हाल की तारीफ क्या है?
تو یہی آپ کو بتانا ہے کہ حال وہی اس میں نکرہ ہے جو دلالت کرے فاعل کی حیت پر یا مفعول کی حیت پر، یا دونوں یعنی فاعل و مفعول دونوں کی حالت پر دلالت کرے. وہ فاعل و مفعول را ذوالحال گویند. آگے فرما رہے ہیں کہ فاعل اور مفعول کو ذوالحال کہتے ہیں. سمجھیں نہیں؟ حال جس کے لیے لاؤ گے تو اس کو ذوالحال کہیں گے. تو اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ فاعل اور مفعولی کی حالت بیان کرتے ہیں تو ان دونوں کو کیا کہیں گے؟ ذوالحال کہیں گے. اب آگے قاعدہ بیان کروں. وہاں غالباً معرفہ باشد، وہ کیا ہے؟ غالباً اکثر کیا ہے؟ معرفہ ہوگا. کون؟ فاعل اور مفعول کیا ہوگا؟ معرفہ ہوگا. سمجھے کہ نہیں؟ کون؟ یعنی جس کی حالت آپ بیان کر رہے ہیں. بلفظ دیگر ذوالحال. ذوالحال کیا ہے؟ غالباً معرفہ ہوگا. وہ اگر نکرہ باشد حال را مقدم دارن، کہہ رہے اور اگر نکرہ ہو، کون؟ جس کی حالت آپ بیان کر رہے ہیں یعنی ذوالحال، یعنی فاعل و مفعول جسے ذوالحال کہیں گے، وہ اگر نکرہ ہو تو حال را مقدم دارن، حال کو مقدم کر دیں گے. ابھی تو حال کو مؤخر آپ نے کیا ان مثالوں میں. راکبن بھی مثال کے آخر میں ہے، مشدودن بھی مثال کے آخر میں ہے، اور راکبین بھی مثال کے آخر میں ہے. سمجھے کہ نہیں؟ لیکن اگر حال ذوالحال نکرہ ہو تو حال کو پھر مقدم کریں گے. اور ان مثالوں میں جو ہے ذوالحال معرفہ ہے، اسی لیے حال بعد میں ہے. اب قاعدہ یہ یاد رکھیے گا کہ اولاً معرفہ غالباً جو ہے ذوالحال معرفہ ہوگا. ایک بات. دوسری بات یہ یاد رکھنے کی ہے اہم کہ اگر ذوالحال نکرہ ہوگا تو حال کو مقدم کریں گے. مقدم کا مطلب پہلے لائیں گے واجبی طور پر. جیسے جانی راکبن رجلن، میرے پاس مرد سوار ہو کر آیا. تو اب دیکھیے جانی یہ رجلن ذوالحال ہے مگر ہے نکرہ. سمجھ گئے؟ کیا ہے؟ نکرہ. لیکن ہونا چاہیے کیا؟ جانی رجلن راکبن. رجلن کو بعد میں کیوں بیان کیا؟ اسی لیے کہ وہ نکرہ. اور قاعدہ ہے کہ جب وہ ذوالحال نکرہ ہو تو حال کو اس سے پہلے لائیں گے. تو راکبن رجل کا حال ہے تو اسی لیے راکبن کو پہلے بیان کیا، بعد میں نہیں بیان کیا. اور اوپر کی مثالوں میں دیکھیے حال کو سب سے بعد میں بیان کیا، اسی لیے کہ ذوالحال وہاں پہ معرفہ تھا اور یہاں پہ نکرہ ہونے کی وجہ سے حال کو مقدم کر دیا گیا. یعنی راکبن رجل. آگے فرماتے ہیں وہ حال جملہ نیز باشد، اور حال جملہ بھی ہوگا. حال جملہ بھی ہوتا. ابھی تو یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ جملہ نہیں تھا بلکہ شبہ جملہ تھا. اور راکبن کیا تھا؟ سمجھے کہ راکبن صیغہ واحد کہ اس میں فاعل، اس میں ہوا ضمیر پوشیدہ اس کا فاعل، اس میں فاعل اپنے پوشیدہ فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر شبہ جملہ تھا. آگے اب مسئلہ بتا رہے ہیں کہ وہ حال جملہ نیز باشد، اور حال جملہ بھی ہوتا ہے. جیسا کہ چنانچہ رأیت الامیر وهو راکب، میں نے امیر کو دیکھا، آقا کو دیکھا، بادشاہ کو دیکھا اس حال میں کہ وہ سوار تھا. وهو راکب، اور وہ سوار ہے، حال یہ کہ سوار ہے. تو اب دیکھیے یہاں پہ رأیت فعل تا ضمیر بارز اس کا فاعل، الامیر مفعول، وہ ہوا راکبن میں واو حالیہ، ہوا مبتدا، راکبن اس میں فاعل اپنے پوشیدہ فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر کے حال، ذوالحال حال سے مل کر کے تب وہ جو ہے مفعول ہے. الامیر کیا ہے؟ یہاں پہ ذوالحال ہے، اور وہ راکبون یہ حال ہے. تو یہ ذوالحال حال سے مل کر کے تب مفعول ہے. تو انہوں نے کیا کہا کہ حال جملہ بھی ہوتا ہے. تو یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے. تو یہاں پہ دو تین بات اہم ہے کہ ذوالحال غالباً کیا ہوگا؟ معرفہ ہوگا. اور اگر نکرہ ہوگا تو حال کو پہلے لائیں گے، اور پھر حال جملہ بھی ہوتا ہے. جیسا کہ رأیت الامیر وهو راکب، میں نے امیر کو دیکھا اس حال میں کہ وہ سوار ہے یا تھا. والتمیز اسم کہ رفع ابہام کنت از عدد. تمیز وہ اسم ہے جو ابہام کو عدد سے دور کرتا ہے. جو عدد میں خفا ابہام ہوتا ہے، پوشیدگی ہوتی ہے، اس پوشیدگی کو، ابہام کو یہ تمیز دور کر دیتی ہے. جیسا کہ آپ نے کہا عندی احد
आशारा दिरहमन, मेरे पास 11। तो 11 क्या है? तो 11 में इबहाम है। सिर्फ इतना जो आपने कहा इंदी अहदा आशारा, मेरे पास 11 है। क्या 11 है? 11 कलम, 11 मकान, 11 जानवर, 11 किताबें, 11 रुपए, क्या है? सब चीजों का इस्तेमाल है। तो लिहाजा अहद आशरा जो आदत है, इस आदत में खिफा है, इस आदत में इबहाम है। इसको दूर करने वाला कोई लफ्ज चाहिए, तो वो लफ्ज है दिरहमन। जब आपने कहा अहद आशरा के बाद दिरहमन, तो अब ये दिरहमन लफ्ज ने तमाम चीजों से जुदा कर दिया, यानी इबहाम को दूर कर दिया कि ये अहदा अशरा में जो इस आदत में जो इबहाम था, वो इबहाम अब खत्म हो गया। इस 11 से मतलब 11 दिरहम है। तो इसीलिए कहा कि तमीज का काम क्या होता है कि वो इबहाम को दूर करता है। किससे दूर करता है? आदत से। तो आदत से दूर करने की ये मिसाल है। अहदा आशरा दिरहमन, मेरे पास 11 दिरहम है। तो दिरहमन तमीज है, ठीक। या अज वजन, या वजन से, क्या? तमीज आदत से इबहाम को दूर करेगा या वजन से दूर करेगा। वजन से जो चीज वजन की जाती है, उसकी मिसाल देखिए, जैसा कि इंदी रितलुन जैतन, मेरे पास एक रितल जैतून तेल है। आपने कहा इंदी रितलुन, रितलुन एक नापने वजन करने का एक आला है, ठीक। आपने कहा मेरे पास एक रितल है। तो एक रितल क्या है? पानी है, दूध है, क्या है? तो आपने कहा जैतन, रोगन, रोगन जैतून, यानी जैतून का तेल है। तो जैतन आपने जो कहा, तो इस रितल में जो इबहाम था वो खत्म हो गया। तो ये जैतन है तमीज, ये क्या है? तमीज। और रितलुन है क्या? मुमय्यज। इसी तरह वहां पे अहदा आशरा आदत में जो इबहाम था, उस इबहाम को दूर करने वाला कौन? दिरहमन। तो दिरहमन है तमीज और अहदा आशरा है मुमय्यज। फिर जो तमीज है दिरहमन, इसको मुमय्यिज भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मुमय्यिज। और अहद आशरा को मुमय्यज, जिससे दूर किया जाए उसको मुमय्यज, और जो इबहाम को दूर करे वो है मुमय्यिज। तो मुमय्यिज ही को तमीज कहते हैं। तो या वजन से, जैसा कि इंदी रितलुन जैतन, मेरे पास एक रितल जैतून तेल है। या अज कैल, या कैल से, कैल मतलब वो चीज जो तौल कर बेचते हैं, समझे कि नहीं? जैसा कि आपने कहा कि इंदी कफीजाने बुर्रन, ये कफीज क्या है? ये कैली है, समझे? गंदुम वगैरह क्या है? कैली है। तो यानी मतलब तौल करके जो बेची जाती है जो चीजें। तो आपने कहा इंदी कफीजान, मेरे पास 2 कफीज है। तो 2 कफीज क्या है? जौ है, बाजरा है, शईर है, खजूर है, क्या है? तो आपने कहा बुर्रन, बुर्रन का माने गंदुम, बुर्रन का माने गंदुम। तो आपने जो ही बुर्रन कहा, तो कफीजान में जो इबहाम था वो इबहाम खत्म हो गया, समझ रहे हैं? इसीलिए ये बुर्रन क्या है? तमीज है, मुमय्यिज है। कफीजान है, मुमय्यिज है। या अज मसाहत, या मसाहत से, समझे कि नहीं? अंदाजा से, समझे कि नहीं? किससे? अंदाजा से। तो आपने कहा माफिस समाए कदरो राहतिन, समझे कि नहीं? आसमान में हथेली की मिकदार नहीं है। क्या नहीं है? हथेली की मिकदार। ये आपने अंदाजा किया कि नहीं? कयास किया कि नहीं? किसी चीज ने, किसी न किसी चीज का अंदाजा आपने किया। तो क्या मतलब? हथेली की मिकदार आसमान में नहीं है। क्या नहीं है? पानी नहीं है, दाग नहीं है। वीडियो बंद करो। समझे कि नहीं?
پانی نہیں ہے یا تو آپ نے جو ہی کہا صحابن، تو اس سے ابہام دور ہو گیا. صحابن جو ہی آپ نے کہا اس سے ابہام دور ہو گیا. یعنی مطلب ہتھیلی کی مقدار بادل نہیں ہے. اب آگے فرماتے ہیں وہ مفعول بہی اس میں کے فعل فاعل بروے واقع شود، کہ فاعل کا فعل اس پر واقع ہو. مفعول بہی وہ اس میں ہے کہ فعل فاعل بروے واقع شود، کہ اس پر فاعل کا فعل واقع ہو. جیسا کہ آپ نے کہا ضرب زید عمرن، زید نے عمرو کو مارا. تو آپ دیکھیں ضربہ فعل ہے، زید اس کا فاعل ہے، اور عمرن جو ہے کیا ہے، یہ مفعول بہی ہے. تو فاعل کا فاعل کون ہے؟ زید. اس کا فعل کون ہے؟ ضربہ. وہ اس پر واقع ہو، اس پر مفعول بہی پر. تو مار اس پر واقع ہے کہ نہیں؟ آگے اب ایک مسئلہ دیکھیے، فرماتے ہیں بدا کے یہ ہمہ منصوبات بعد از تمامی جملہ باشن. جان لیجئے کہ یہ تمام منصوبات، کون تمام منصوبات؟ یعنی یہ مفعول مطلق، مفعول لہو، مفعول بہی، مفعول معه، مفعول فی، حال، تمیز، سمجھیں نہیں؟ یہ سب کے سب منصوبات جو ہے یہ جملہ کے تام ہونے کے بعد ہوں گے. اس کے بعد جملہ کے تام ہونے کے بعد ہوں گے. وہ جملہ بفعل و فاعل تمام شبد، اور جملہ فعل اور فاعل سے پورا ہو جاتا ہے. جملہ کائے سے پورا ہو جاتا ہے؟ فعل اور فاعل سے. اور جب فعل اور فاعل سے جملہ پورا ہو جاتا ہے تو اس کے علاوہ جو بھی چیزیں بیان کی جائیں گی، یعنی جو بھی منصوبات ہوں گے، حال، تمیز، مفعولات وغیرہ، یہ سب کے سب کیا ہوں گے؟ یہ سب کے سب جملہ کے تمام ہونے کے بعد ہوں گے. بدی سبب گوین کے المنصوب فضلتن، اسی وجہ سے کہا جاتا ہے یا کہتے ہیں کہ منصوب جو ہے یہ فضلہ ہے، زائدہ ہے. سمجھے کہ نہیں؟ یہ کیا ہے؟ زائدہ. المنصوب فضلتن، یہ کیا ہے؟ زائد ہے.